अस्सलाम वालेकुम जी। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। 8 अप्रैल 2025 और अडियाला जेल का कहा था अलीमा बहन ने, और वहाँ पहुँचे भी गिरफ़्तारी वही हुई। सारी सूरत हाल अब आपके सामने आ चुकी है। और ये जो मोबिलाइजेशन हो रही है, इसको बढ़ाना कैसे है, ये आगे कैसे लेकर चलना है, वो सारा, और पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जो हालात हैं, और आने वाले दिनों में अदालतों के अंदर क्या मामलात आने वाले हैं, सियासी जो बहुत बड़ी आम खबर है, वो आज के प्रोग्राम में अभी आपके साथ रखते हैं। सबसे पहले बात तो है कि इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात का दिन था। तीनों बहनें जो हैं, अलीमा खान, उज़मा खान और नौरीन खान, इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए और अडियाला पहुंची। और उनको अडियाला जेल से दूर ही रोक लिया गया, और उनका कहना है कि 3 हफ्ते से इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जा रही। वो कहाँ गया, लार्जर बेंच का फैसला, जो बड़ी बातें थी, मैं उस वक्त भी आपको कहा था कि वो गलत डिस्पोज हुआ है, यानी उसे डिस्पोज नहीं होना चाहिए था। और वो जिस तरह का ऑर्डर किया, उस ऑर्डर को आगे चैलेंज करना चाहिए, रिव्यू करना चाहिए। मैं तो तैयार कर रहा हूँ अपने तय, लेकिन उस ऑर्डर को हवा में नहीं रहना देना चाहिए। यानी उस ऑर्डर में बहुत सी यानी बहुत मामला तो और है। मैं मिसाल के तौर पर मेरे जो पटिशनर थी, मैंने तो कहा था कि जनाब इस पर कमीशन बनाएं, का जो बैन अल-अक़वामी कवानीन है उस पर अमल दरामद हो। मैंने तो इस तरह की बहुत सी और बातें सारी छेड़ी थी। मैंने तो इस तरह की बातें नहीं की थी कि सिर्फ मुलाकात के हवाले से सिर्फ बात हो। तो इसलिए उस वाले मामले को पार्टी को अब सोचना चाहिए कि चैलेंज करना है, नज़रसानी की दरख्वास्त दायर करनी है, क्या करना है। यानी वो एक ऐसा ऑर्डर हुआ है, नो हवा में ऑर्डर है, नहीं अमल दरामद हुआ, क्या कर लिया, क्या इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने कुछ किया अभी तक? यानी तुम तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की, मैंने आपको कहा था नहीं लगेंगी, याद आया आपको? मैंने बिल्कुल कहा था कि आपको नहीं लगेगी, वो नहीं लगी। उस ऑर्डर के अंदर बहुत से सुकम है, उस ऑर्डर ने बहुत सी चीज़ें, गैर ज़रूरी चीज़ें जो है ना, बांध के रख दी हैं। इस तरह की इजाज़त तो मैं नहीं समझता दी जानी चाहिए, लेकिन ये पाकिस्तान है और 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतों का हाल आपके सामने है। और ठीक है ना जी। और पुलिस ने जिस तरह तैनात कर दी कि बहुत से लोग, MNA MPA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जोश जज्बा लेकर पहुँचे वहाँ पर। ये तादाद बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए। ये मैस मोबिलाइजेशन है, अगर होगी तो आगे हालात वैसे होंगी, और ऐसी सूरत हाल में कोई परेशान नहीं होगा। ठीक है ना जी। मुलाकात नहीं करने देंगे तो अलीमा बहन ने कहा कि हम वहाँ बैठेंगे, तो फिर वहाँ बैठ रहे हैं। गिरफ्तारियाँ आपके सामने मौजूद है, और बहुत से लोगों को गिरफ़्तार भी किया उस मौके के ऊपर। बहुत से लोगों को, कारकुनों को, और धरने में स्टेक होल्डर और सपोर्टर को कि वो फ़ौरन पिंडी पहुंचकर अलीमा खान के साथ इज़हार यकजहती के लिए पुरअमन धरने में शरीक हों। हामिद रज़ा साहब पहुँचे, उमर अयूब पहुँचा, चीफ हैब अहमद डोगर पहुँचे, बहुत से लोग वहाँ पर, शायद खटक को मैंने देखा, बहुत से लोग, दोस्त अहबाब जो हैं वहाँ पहुँचे हैं। इसके बाकी मैं बात करनी है कि एक ज़रूरी, यहीं पर मैं इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बात हो रही है। सहाफ़ी जो अहमद नूरानी है, उनके 2 भाइयों की बाजियाबी के हवाले से जस्टिस अमीन मनहास से कहा था कि आइंदा समाअत जल्द मुकर्रर की जाएगी। तो जज साहब ने कहा था, मैं तो मामले की हसासियत को मद्देनज़र रखते हुए रोज़ाना की बुनियाद पर समाअतें कर रहा हूँ। सिर्फ ईद की वजह से कुछ दिन समाअतें नहीं रख सका, लेकिन अब जब ऑर्डर आया है, हुक्मनामा जब आया है, तो उस हुक्मनामे में अगर आप देखें तो समाअत 15 अप्रैल यानी 8 दिन तक मुलतवी कर दी गई है। और पहले भी रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत नहीं हुई थी। ठीक है ना जी। 21 मार्च है गालिबन, दूसरी 24 मार्च है, तीसरी 27 मार्च है, और चौथी 7 अप्रैल है जब ये कहा गया। अब इंसाफ कहाँ मिल रहा है, ढूंढ के लाए हैं। आप परेशान हो जाएंगे कि कहाँ मिल रहा है, कैसे इंसाफ मिल रहा है। ये ज़रा सोचने की बातें हैं। अल्लाह करे कि आप इस पर समझ सकें इन चीज़ों को, और इन चीज़ों को बेहतरीन तरीके से हल करने की तरफ ले जा सकें। लेकिन ये ज़िंदगी का एक निज़ाम है, जो ये निज़ाम इस तरह चलना है, सोचना है आपने। और हाँ, मैं जो पहली बात आपके सामने लेके आया था, ये 100% हकीकत है कि इमरान खान इस वक्त अपनी फैमिली, ख़ास तौर पर अपनी बहनों के अलावा किसी पर यकीन नहीं कर रहे। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से इमरान खान की फैमिली के बग़ैर मुलाकात कराना बहुत से सवालात का जन्म देता है। मैं मशकूक का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, लेकिन बहुत से सवालात को जन्म देता है। तमाम रहनुमाओं को अपनी मुलाकात अलीमा खान और फैमिली की मुलाकात से मशरूत कर देनी चाहिए थी, लेकिन वो भी देखते हैं कि अगर किसी की मुलाकात नहीं होगी तो फिर क्या बनेगा यहाँ पर। और दूर होने वाला पार्टी का एहतजाज भी अलामती है
ان کا پارٹی رہنما اور چیئرمین خود عمران خان کی بہنوں ملاقات کے لیے جو جگہ نا جی ملاقات کے لیے خود اندر چلے گئے. پھر احتجاج کا جو فائدہ کارکن سوچتے ہیں اس بات کی، گرفتار ہو کر مار کھا رہے ہیں، عمران خان کی فیملی بہنیں باہر بیٹھی رہیں، اور جو 5 لوگ ساتھ لے جا کر ملاقات کے لیے اندر چلے گئے، اور یہ آفر بھی دی گئی کہ علیمہ خان سے ملاقات نہیں کریں گے بلکہ عظمیٰ خان، نورین خان اور قاسم خان ملاقات کر سکتے ہیں، مگر یہ آفر رد کر دی گئی. یعنی کیا ہو کیا رہا ہے یہاں پر؟ یعنی ہم نے یہ حال نہیں دیکھا تھا عدالتوں کا جو حال ہم دیکھ رہے ہیں. ترس آ رہا ہے اس نظام کے اوپر، دکھ ہو رہا ہے، افسوس ہو رہا ہے، کیا کہیں ہم. اور یہاں انہی حالات اور واقعات کو سامنے رکھتے ہوئے محمود اچکزئی نے بڑی بات کر دی. انہوں نے کہا کمیٹیوں سے استعفے دو، اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے لے کر آئیں. یہ بات آج جو ہے انہوں نے کہی ہے، اور محمود خان اچکزئی نے تحریک انصاف سے کمیٹیوں سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ کر دیا، اور کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ عمران خان رہا ہو تو کمیٹیوں سے استعفیٰ دو اور مل کر اسپیکر اسمبلی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لاؤ. ہے نا، یہ بڑی بات کہی ہے، یہ انہوں نے چھوٹی بات نہیں کی ہے. اور یعنی کسی نہ کسی طرح سے آپ کو پارلیمان اور پارلیمان کے باہر موبلائزیشن، میس موبلائزیشن، موٹیویشن، اس طرح کا کام کریں گے تو آپ لڑائی کی پوزیشن کے اندر آئیں گے. تو لڑائی کی پوزیشن میں نہیں آئیں گے اور ڈر اور خوف رہے گا، پھر یہی معاملات آپ کے سامنے چلتے رہیں گے. ہسپتالوں کو آؤٹ سورس کرنے یا ٹھیکے نہ دینے کے خلاف چیئرنگ کراس پر ڈاکٹر اور ہیلتھ پروفیشنل کا احتجاج جاری. میں بھی کہوں آج کئی دفعہ جانا ہوا تو کو رش کیوں ہے، کس وجہ سے، لیکن یہ احتجاج جو ہے نا یہ موقع کی نزاکت ہے. آپ اپنی آواز اٹھاتی ہیں، توانا آواز اٹھاتے ہیں، لوگوں کی زندگی متاثر نہیں ہونی چاہیے. میں تو اس احتجاج کی، اس طرح کے احتجاج کے خلاف ہوں کہ آپ ہر کوئی بند کر دیں. میں نہیں سمجھتا کہ آپ سارا کچھ بند کر دیں. لوگوں کے آپ احتجاج بھی کریں، لوگوں کے مسائل اپنی جگہ، لوگوں کو راستہ بھی دیں، ایمبولینس وغیرہ یا باقی چیزوں کو کانٹیکٹس کے حوالے سے. بلوچستان کے مسنگ پرسن کے حوالے سے شدید احتجاج ہو رہا ہے، اور بظاہر اس کو روکنے لگتا ہے، کرفیو سا لگا دیا گیا. سندھ میں درائے سندھ سے نئی رہنے کے خلاف احتجاج جاری ہے. ملک بھر میں ہر طبقہ جو ہے، طبقہ وہ فکر ہے، پریشان ہے، سراپا احتجاج ہے. جبکہ مینڈیٹ چور جو ہے نا وہ اشتہارات میں کروڑوں روپے اپنے اس جھوٹے بیانی کو پھیلانے پر خرچ کر رہے ہیں کہ ملک میں دودھ اور شہر کی نہریں بہہ رہی ہیں. پتہ نہیں اب کون سی جگہ پر نہر بہہ رہی ہیں، یہ آپ سمجھ سکتے ہیں، یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. ایک بات میں اور کرتے ہوئے رہ گیا، میاں اظہر پہ تشدد کیا، چوٹ لگی ان کو، اور پنجاب پولیس نے حملہ کر کے زخمی کر دیا. ان کا قصور یہی ہے کہ انہوں نے خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیوں کے بندش کے خلاف اڈہ جیل میں احتجاج کیا. پنجاب حکومت اور پنجاب پولیس اور پنجاب حکومت، ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ بزرگوں کے خلاف تو یہ نہ کریں نا. جس طریقے سے آپ چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں وہ ذرا سمجھیے گا. ایسے ایک بات جو مائنز اینڈ منرل ایکٹ کے حوالے سے جو بات ہے کہ 2006 کا جو مسودہ تیار کیا گیا نا، وہ پہلے منرل ایسوسیشن تمام سٹیک ہولڈر سے باقاعدہ مشاورت کی گئی، اور یہ جو پہلے مادری دولت کی اقتصادی ترقی کے استعمال کے لیے ایک اسٹریٹجک قدم ہے. یہ ان کی طرف سے بات آئی تو میں نے کہا ذرا آپ آ جائے، آئیے. ICFC اور منرل ادارہ بھی ون ونڈو آپریشن کو یقینی بنانے والے ادارے ہیں جس میں تمام سٹیک ہولڈر ایک چھت کے نیچے موجود ہیں. سیاسی تعصبات کی وجہ سے ایسی تدابیر میں رکاوٹ ڈالنا جو ہے صوبے کی ترقی اور خوشحالی میں رکاوٹ، یہ لوگوں کا ایک نقطہ نظری ان کا یہ کہنا ہے. یہ تو خیبر پختونخوا حکومت کو خود آ کر بتانا چاہیے، خود چیزیں ساری کلیئر کرنی چاہیے. یہ تو دونوں طرف سے جو موقف سامنے ہے وہ موقف میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. رانا ثناء اللہ بھی کبھی عجیب و غریب سی بات کرتے ہیں، آخری بات کی طرف آتے ہیں، وہ کہتے ہیں سارا دن ہمیں گالیاں دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی اختیار ہی نہیں. ہمارے پاس اگر اختیار نہیں تو ساری برائی اور آپ ہمیں کیوں دیتے ہیں، پھر بھی آپ ہمیں معصوم سمجھیں نا. اور اس میں بہت سے لوگوں نے کہا کہ مبالغہ آرائی ہو رہی ہے، مغالطہ ہو رہا ہے، اور لیکن سیانے جو بڑی صاحب کہتی ہیں کہ جو باتیں ساری ہیں وہ سمجھ آ جانی چاہیے. نظر آ رہا ہے ابھی جو کوئی بھی واٹ ایور اٹ، حکومت آپ کے پاس ہے، اختیار آپ کے پاس ہے، بیوروکریسی آپ کے پاس ہے، پولیس آپ کے پاس ہے، نیب، اینٹی کرپشن اور FI، سارا کچھ تو آپ کے پاس ہے. پھر آپ کو فیس بھی کرنا ہے، جی یاد رکھیے گا، پھر آپ کو فیس بھی کرنا ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ.